جی بیٹا، बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल के लेक्चर में हमने अपना एक सबक शुरू किया था, अपनी मदद आप, और उसके हमने इब्तदाई 4 पैराग्राफ हमने पढ़ लिए थे और उसमें हमने ये बात जानी थी। पहले पैराग्राफ में हमने ये समझा था कि अगर अपनी मदद आप का जज्बा एक बंदे के अंदर पैदा हो जाए तो वो बंदा तरक्की कर जाता है, अगर एक कौम में पैदा हो जाए तो वो कौम तरक्की, अगर ये जज्बा बंदे या कौम से निकल जाए तो वो बंदा बेइज्जत ज़लील हो जाता है, बेखैरत हो जाता है और उसकी कोई इज़्ज़त दुनिया में नहीं रहती। फिर हमने ये पढ़ा था कि जैसी अवाम होगी आपके हुक्मरान भी वैसे ही हो। ये ऐसी हकीकत है कि जैसे पानी ख़ुद ब खुद ऊंचाई से गहराई की तरफ आ जाता है, वैसे ही जैसी अवाम होगी ये हुक्मरान भी वैसे ही होंगे। फिर उसके बाद हमने ये भी पढ़ा कि जो कौमी तरक्की है उसके क्या क्या जो है वो क्वालिटीज़ होती हैं, या कौमी तरक्की कैसे होती है, और या फिर कौमी तनज़्ज़ुली वो किस तरीके से होती है। और अगर किसी कौम में कौमी तनज़्ज़ुली वाले पॉइंट पाए जाएं तो उस वक्त तक वो कौम ठीक नहीं हो सकती जब तक वो ख़ुद उनको ख़त्म ना करें। कोई और आके उन्हें ख़त्म करेगा तो वो बुराइयां और ज़्यादा तरीके से बढ़ जाएंगी, फैल जाएंगी, वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। यहाँ तक आई थिंक हमने पढ़ लिया था। बेटे अगला जो पैराग्राफ है ये पेज नंबर 21, उसका सेकंड पैराग्राफ कहते हैं, ए मेरे अज़ीज़ हम वतनों, अगर ये राय सही है, ये जो पिछली बातें हैं, कहता है ए मेरे अज़ीज़ हम वतनों, अगर ये सारी बातें जो मैंने तुमसे की हैं अगर ये सही हैं तो इसका ये नतीजा है कि कौम की सच्ची हमदर्दी और सच्ची खैरखाई करो। वो कहता है अगर ये सारी बातें ठीक हैं तो फिर बंदे दे पुत्र बनो, ठीक है, और अपनी तरक्की को यकीनी बनाओ, अपनी मदद आप करो। गौर करो कि अगर तुम्हारी कौम की शख्सी ज़िंदगी और शख्सी चाल चलन किस तरह पुरउम्दा हो ताकि तुम भी एक मुअज़्ज़ज़ कौम बनो। कहता तुम गौर व फिक्र करो कि तुम्हारी और तुम्हारी कौम का हर फ़र्द वो ठीक हो जाए। और कैसे ठीक हो? वो ये सारी बातें ऊपर वाली आपको अच्छी अच्छी अपनानी बनेगी, फिर तुम भी मुअज़्ज़ज़ कौम बन जाओगे। क्या जो तरीक़ा तालीम व तरबियत का, बातचीत का, वज़ा व लिबास का, सैर सपाटे का, शुगल अशगाल का तुम्हारी औलाद के लिए, इससे उनके शख्सी चाल चलन, अखलाक व आदात, नेकी और सच्चाई में तरक्की हो सकती है। वो कहता है ज़रा गौर करो कि तुम्हारे जो बाल बच्चे हैं उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं उन पर तुम अगर गौर करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि इससे हमारी कौम के हालात ठीक नहीं होंगे बल्कि हमारी कौम के हालात मज़ीद ख़राब होंगे। वो कहता है क्या ये नेकी और सच्चाई में तरक्की हो सकती है? हाशा वकल्ला। हाशा वकल्ला का मतलब है हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। कहता है ऊपर जितनी बातें बयान हुई हैं अगर आप इन पर गौर करेंगे और आप जायज़ा लेंगे कि आपके बाल बच्चों की जो एक्टिविटीज़ हैं उससे हम तरक्की कर सकते हैं। हाशा वकल्ला। वह कहता है हम हरगिज़ तरक्की नहीं कर सकते। लिहाजा जब कि हर शख्स और कुल कौम ख़ुद अपनी अंदरूनी हालतों से आप अपनी इस्लाह कर सकती है तो इस बात की उम्मीद पर बैठे रहना कि बैरूनी ज़ोर की या कौम की इस्लाह व तरक्की करे किस कदर अफसोस बल्कि नादानी की बात है। बेटे मेरी बात को समझो, ये सबक अल्फाज में मुश्किल है लेकिन कॉन्सेप्ट में ये बहुत आसान सबक है। इसको जितना आसान तरीके से आप समझ लेंगे आपके लिए फ़ायदा है। यहाँ ये बात हो रही है, कहता है तुम ज़रा गौर करो कि हमारे जो बाल बच्चे हैं, हमारे जो रिश्तेदार हैं, हमारे जो सोसाइटी के लोग हैं, क्या उनकी एक्टिविटीज़ ऐसी हैं कि उनसे तरक्की हो सकती है? कहता हरगिज़ नहीं। लिहाजा कहता जब हमें पता चल गया कि हमारी कौम के लोगों की जो एक्टिविटीज़ हैं वो अच्छी नहीं हैं और उन एक्टिविटीज़ से हम कभी तरक्की नहीं कर सकते, तो फिर उसके लिए ज़रूरी है कि हम किसी और का इंतज़ार ना करें कि फ़लाँ आ जाएगा तो हम तरक्की कर जाएंगे। उसका बेहतरीन तरीका ये है कि हम ख़ुद अपने आप को बदलने की कोशिश करें। दूसरों की उम्मीद पे बैठे रहना, दूसरों का इंतज़ार करना कि वो आएगा तो कर देगा, फ़लाँ हुक्मरान आएगा तो हालात अच्छे हो जाएंगे, वो आ जाएगा तो मेरे ये काम कर देगा। हम तो घर में होते हैं, घर में अपने काम हम खुद नहीं करते और दूसरों के ऊपर इन्हिसार कर रहे होते हैं कि फ़लाँ आ जाए तो वो कर दे, फ़लाँ आ जाए। बैठे हुए बेड पर ऑर्डर जारी किए जाएंगे कि जी वो ला दें, वो कर दें, वो कर। अच्छा बंदा वो होता है जो अपने काम खुद करता है।
کیا اپنے کام، یہی بیٹے میں کتاب پڑھا رہا ہوں، میں کسی کو کوئی بات نہیں سنا رہا. یہاں آپ دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے، اپنی مدد آپ. ٹھیک ہے، یہ کس نے بتایا ہے؟ سر سید. جس نے کسی کو بات کرنی ہو وہ کس کو کرے؟ سر سید، کیونکہ انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ اپنی مدد آپ کریں. لو میرا پتر، یہ ہو گیا. اچھا، اب اس کے آگے آپ پڑھیں گے اگلا پیراگراف. اب آپ لوگ ریڈ کریں ہے تاکہ آپ کی اردو اچھی ہو جائے. اور یہ مائک لے لیں اور آپ شاباش ریڈ کرو، کھڑے ہو کے تاکہ سب کو بات سمجھ میں. شاباش جی. ہاں جی، یہ ہاتھ مائک اپنے قریب کر لیں. شاباش. ہاں جی. وہ شخص در حقیقت غلام نہیں جس کو ایک خدا نترس نے، جو اس کا ظالم آقا کہلایا جاتا ہے، خرید لیا ہے یا... اچھا ادھر دیکھو پہلے میری طرف. اس پیراگراف میں نا بیٹے یہ بتایا گیا کہ غلام کون ہوتا ہے. پہلے میری بات سن لو. غلام کون ہوتا ہے؟ کہتا غلام وہ نہیں ہوتا جس کو کسی ظالم بادشاہ نے پکڑا ہوا ہو. غلام وہ ہوتا ہے جو اپنی مدد آپ نہیں. سنو. خرید لیا ہے یا ایک ظالم اور خود مختار بادشاہ گورنمنٹ کی رعایت ہے، بلکہ در حقیقت وہ شخص اصلی غلام ہے جو بد اخلاقی، خود غرضی، جہالت اور شرارت کا متی اور اپنی خود غرضی کی غلامی میں مبتلا اور قومی ہمدردی سے بے پرواہ ہے. انڈرلائن کر لیں بیٹے یہاں تک سارا. یہ شارٹ کوسچن ہے کہ غلام کون ہوتا ہے. وہ یاد رکھ لیں، غلام وہ ہے کون بیٹے جو بد اخلاق ہے، جو خود غرض ہے، جاہل ہے، شرارتی ہے، خود غرضی کی غلامی میں مبتلا ہے اور قومی ہمدردی سے بے پرواہ ہے. وہ غلام ہے. جی. وہ قومیں جو اس طرح دل میں غلام ہیں وہ بیرونی زوروں سے یعنی عمدہ گورنمنٹ یا عمدہ قومی انتظام سے آزاد نہیں ہو سکتی جب تک کہ غلامی کے یہ دلی حالت دور نہ ہو. اصل یہ ہے کہ جب تک انسانوں میں یہ خیال ہے کہ ہماری اصطلاح و ترقی گورنمنٹ یا قوم کے عمدہ انتظام پر منحصر ہے، اس وقت تک کوئی مستقبل اور برتاؤ میں آنے کے لیے قابل نتیجہ اصلاح و ترقی کا قوم میں پیدا نہیں ہو سکتا. گو کیسی ہی عمدہ تبدیلیاں گورنمنٹ کے انتظام میں کی جاویں، وہ تبدیلیاں فانوس خیال سے کچھ زیادہ رتبہ نہیں رکھتی، جس میں طرح طرح کی تصویریں پھرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، مگر جب دیکھو تو کچھ بھی نہیں. شاباش، بہت اچھا پڑھا آپ نے. اس کاکے کو دے دیں مائک اور میری بات کو سنیں. بیٹے ادھر آؤ، ایک منٹ مائک مجھے دیں. بیٹا اس پیراگراف کے اندر یہ بات سمجھائی گئی ہے، میری بات کو سمجھو. اس پورے پیراگراف میں یہ بات سمجھائی گئی کہ غلام کون ہوتا ہے. اس نے بتایا غلام وہ نہیں ہوتا جس کو کسی ظالم بادشاہ نے خرید لیا ہو. غلام وہ نہیں ہوتا کہ جس پر کوئی ظالم حکمران آ گیا ہو. غلام وہ ہوتا ہے جو قوم کی ہمدردی سے خالی ہے، جو شرارتی ہے، جو اپنے نفس کا غلام ہے، جو مطلب اپنی مدد آپ نہیں کرتا، وہ بندہ غلام ہے. کہتا ہے جب آپ کو پتہ چل جائے کہ ہم غلام ہیں تو پھر یاد رکھ لیں اس بات کا انتظار کرنا کہ کوئی اور آ کے، وہی ہر پیراگراف میں ایک ہی بات سمجھا رہا ہے کہ بھئی اس انتظار میں رہنا کہ کوئی اور آ کے ہمارے حالات ٹھیک کر دے، تو اس سے مزید تباہی آئے گی، آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. بس وہ ایک آپ کا فانوس، آپ نے کبھی دیکھا فانوس جس میں مختلف تصویریں گھومتی رہتی ہیں؟ تو وہ کہتا ہے بس وہ آپ کا ایک خیال ہے، فانوس ہے جس میں تصویریں گھوم رہی ہیں، لیکن کیا حقیقت میں وہ تصویریں ہوتی ہیں؟ اس میں نہیں ہوتی نا. تو کہتے ہیں ایسے ہی وہ لوگ جو دوسروں کے انتظار پر رہتے ہیں کہ فلاں آ جائے گا تو ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، تو سب کہتے ہیں وہ ان کے بس خیال ہیں، ایسا عملی طور پر ہونے والا نہیں ہوگا. تب حالات تب بدلیں گے جب کیا کریں گے؟ اپنی مدد آپ کریں گے. جی عائشہ. ہاں جی اگلا پیراگراف. پنجابی نہیں، یہ پرانی اردو ہے. انسان کی قومی ترقی کی نسبت ہم لوگوں کے یہ خیال میں ہیں کہ کوئی خضر ملے انڈرلائن کریں. بیٹا یہ پیراگراف بھی سمجھ لو. اس پیراگراف کے اندر یہ بات سمجھائی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کر جائیں، لیکن ترقی کے بارے میں نا ہمارا خیال یہ ہے کہ ہمیں کوئی خضر ملے. آپ جانتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام؟ خضر علیہ السلام کیا کرتے ہیں؟ وہ مشکل میں پھنسے ہوئے لوگوں کی مدد کرتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ مشکل میں پھنسے ہوئے لوگوں کی مدد کرتے ہیں. تو اچھا کہتے ہیں ہمارا بھی یہ خیال ہے کہ ہم مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں اور ہمیں کوئی خضر مل جائے، یعنی کوئی اور آ کے ہمارے کام کر دے.
تو کہتا ہے یاد رکھو اگر آپ خضر کی تلاش میں رہے اور آپ نے اپنی مدد آپ نہ کی تو پھر آپ تباہ و برباد ہی ہوں گے. اس کو انڈر لائن کر لیں, یہ ایم سی کیوز ہے. جی جی ایم سی کیوز. ہاں جی. گورنمنٹ فیاض ہو اور ہمارے سب کام کر دے. کہتا ہے قومی ترقی کے بارے میں ہمارا یہ خیال ہے کہ ہمیں خضر ملے, گورنمنٹ سخی ملے جو ہمارے سارے کام کر دے اور ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے. ہاں, اس کے یہ معنی ہے کہ ہر چیز ہمارے لیے کی جاوے اور ہم خود نہ کریں. یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اس کو ہادی اور رہنما بنایا جاوے تو تمام قوم کی دلی آزادی کو برباد کر دے اور آدمیوں کو انسان پرست بنا دے. حقیقت میں ایسا ہونا قوت کی پرستش ہے. اور پرستش کہتے ہیں پوجا. اس کا مطلب ہے کہ آپ خدا کی پوجا نہیں کرتے بلکہ آپ طاقت اور حکمرانوں کی پوجا کرتے ہیں. اور اس کے نتائج انسان کو ایسا حقیر بنا دیتے ہیں جس کا مطلب ہے ذلیل. وہ قوم جو اس انتظار میں رہتی ہے وہ قوم پھر ذلیل ہو جاتی ہے. اور کیسے ذلیل ہوتی ہے؟ جیسے کہ صرف دولت کی پرستش سے انسان حقیر و ذلیل ہو جاتا ہے. جیسے دولت مند آدمی حقیر اور ذلیل ہو جاتا ہے ایسے ہی وہ بندہ بھی حقیر اور ذلیل ہو جاتا ہے جو کس کی تلاش میں رہتا ہے بیٹا؟ نہیں, کس کی تلاش میں رہتا ہے؟ خضر کی تلاش میں رہتا ہے. شاباش, جو خضر کی تلاش میں رہتا ہے. چلیں اب اگلا پیراگراف. جی بیٹا کھڑے ہو کے اگلا پیراگراف پڑھیں گے. اور بیٹے پھر اب ذرا سنیں. کہتا ہے تاریخ کہتی ہے جن قوموں نے ترقی کی ان ساری قوموں نے ترقی اگر کی ہے تو صرف ایک ذریعے سے کی ہے اور وہ اپنی مدد آپ ہے. سنیں ذرا اگلا پیراگراف. بڑا سچا مسئلہ اور نہایت مضبوط جسے دنیا کی معزز قوموں نے عزت پائی ہے وہ اپنی مدد آپ. انڈر لائن کر لیں ایم سی کیوز. وہ اپنی مدد وہ جسے قوموں نے عزت پائی وہ اپنی مدد آپ ہے. جی. جس وقت لوگ اس کو اچھی طرح سمجھیں گے اور کام میں لاویں گے تو پھر خضر کو ڈھونڈنا بھی بھول جائیں گے. اور وہ اوروں پر بھروسے اور اپنی مدد آپ یہ دونوں اصول ایک دوسرے کے بالکل مخالف ہیں. پچھلا انسان کی بدیوں کو برباد کرتا ہے اور پہلا خود انسان کو برباد کر دیتا ہے. یعنی وہ بندہ جو خضر کی تلاش میں رہتا ہے سمجھ رہے وہ بندہ برباد ہو گیا, وہ بندہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا. بہت اچھا پڑھا بیٹے, شاباش. اگلا جو پیراگراف ہے یہ میں پڑھتا ہوں پھر اس سے اگلا ابراہیم پڑھے گا. یہاں پر دیکھیے بیٹا اب نا میرے پتروں اگلا ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہم اس سبق کو آج مکمل کر رہے ہیں. اور اگلی جو بات ہو رہی ہے بیٹا وہ کہتا ہے دیکھو اب تک جتنی ترقی ہوئی ہے نا وہ ساری ترقی بھی بیٹا کس کی وجہ سے ہوئی ہے؟ اپنی مدد آپ کی وجہ سے. مثلاً وہ کہتا ہے دیکھو انسان کی اگلی پشتوں کے حالات پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے. خیال کرنے کا مطلب ہے غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی موجودہ حالت انسانوں کے نسل در نسل کے کاموں سے حاصل ہوئی ہے, محنت سے حاصل ہوئی ہے. محنتی اور مستقل مزاج محنت کرنے والوں, بیٹے انڈر لائن کرتے جائیں یہ جملے, زمین کے جوتنے والوں. زمین کے جوتنے والوں کا مطلب ہے زمین کو کھودنے والوں, نرم کرنے والوں. کانوں کے کھودنے والوں, کانوں سے مراد مائنز, ناٹ یہ ایئرز, ٹھیک ہے, مائنز. نئی باتوں کے ایجاد کرنے والوں, مخفی باتوں کو ڈھونڈ کر نکالنے والوں. آلات جر ثقیل, آلات جر ثقیل کا مطلب ہے بھاری آلات, بڑی مشینری سے کام لینے والوں اور ہر قسم کے پیشہ کرنے والوں, ہنرمندوں, شاعروں, حکیموں, فلسفیوں, ملکی منتظموں نے انسان کو موجودہ ترقی کی حالت پر پہنچانے میں بڑی مدد کی ہے. بڑے اسکالرز. ایک نسل نے دوسری نسل کی محنت پر عمارت بنائی اور اس کو ایک اعلیٰ درجے پر پہنچایا. ان عمدہ کاریگروں سے جو تہذیب و شائستگی کی عمارت کے معمار ہیں. یہ لفظ بیٹا معمار ہے, اس کو ٹھیک کر لیں, یہ بک والے نے غلط لکھا ہے. معمار کہتے ہیں رہنما, ٹیچر. لگاتار ایک دوسرے کے بعد ہونے سے محنت اور علم و ہنر میں جو بے ترتیبی کی حالت میں تھی ایک ترتیب پیدا ہوئی ہے. بیٹے دیکھو وہ کہتا ہے یہ جو آج جتنی ترقی ہوئی یہ زمین کو جوتنے والوں, کانوں کو کھودنے والوں, بڑی مشینری چلانے والوں, بڑے اسکالرز, بڑے محنت کرنے والے لوگوں کی وجہ سے ہوئی ہے. لہٰذا پہلے سب کچھ بے ترتیب تھا, اب جو ترتیب پیدا ہوئی ہے یہ سارا کچھ کس کی وجہ سے ہوا ہے بیٹے؟ اپنی مدد آپ کی وجہ سے ہوا ہے. پھر وہ کہتا رفتہ نیچر کی گردش نے موجودہ نسل کو اس زرخیز اور بے بہا جائیداد کا وارث بنایا. بے بہا کہتے ہیں بیٹے بہت قیمتی. کہتا ہے یہ جو آج ہمارے پاس اتنی قیمتی چیزیں موجود ہیں تو یہ ہمارے آباء و اجداد کی محنت کی وجہ سے ہیں ہمارے پاس. لہٰذا کیا
कहता है जी वारिस किया जो हमारे पुरखों की होशियारी और मेहनत से मुहैया हुई। पुरख कहते हैं अबाओ अजदाद, अबाओ अजदाद, हमारे अबाओ अजदाद की मेहनत की वजह से हमें मिली हैं पुरखों। अच्छा, वो जायदाद हमको इसलिए नहीं दी गई कि हम सिर्फ मिसले मारसरे गंज, मिसले मारसरे गंज कहते हैं दौलत पर सांप बनकर बैठना। कहता है हमारे अबाओ अजदाद ने इतनी मेहनत करके हमें ये चीज़ें दी हैं, तो अब इसका ये मतलब नहीं है कि हम सांप बनकर उसके ऊपर बैठ जाएं, बल्कि हम क्या करें, उनकी दी हुई चीज़ों को मज़ीद आगे बढ़ाएं और अपनी मदद आप करें। वो कहते हैं हम सिर्फ मिसले मारसरे गंज इसकी हिफाजत ना करें, बल्कि हम इसको, हमें वो इसलिए दी गई है कि हम उसको तरक्की दें, तरक्की याफ्ता हालत में आइंदा नस्लों के लिए छोड़ जाएं। मगर अफसोस, 100,000 अफसोस कि हमारी कौम ने उन पुरखों की छोड़ी हुई जायदाद को भी क्या कर दिया है, गिरा दिया है। मेरे पुत्रों समझ आइए बात की। कहता है कि हमारे अबाओ-अजदाद मेहनत करके अपनी मदद आप करके सारा कुछ हमें देकर गए, हमने उसको आगे बढ़ाना था लेकिन हमने उसको भी ज़ाया कर दिया है। फिर बेटे अगले पैराग्राफ में वो ये कहता है कि एक बंदा जो गरीब हो, बोलिए क्या, गरीब हो, लेकिन वो हो मेहनती, तो उसकी मेहनत का असर उसके इर्द गिर्द के माहौल पर ज़रूर होता है। लिहाजा आप ये ना सोचें कि मैं गरीब हूँ तो मैं मेहनत कैसे कर सकता हूँ, नहीं, आप मेहनत करें, आपका असर इर्द गिर्द के मुआशरे पर ज़रूर पड़ेगा। जैसा कि वो कहता है एक नहायत आजिज़ और मिस्कीन गरीब आदमी जो अपने साथियों को मेहनत और परहेज़गारी और बेलगाव ईमानदारी की मिसाल दिखाता है। नज़ीर का मतलब है मिसाल, मिसाल दिखाता है, तो उस शख्स का उसके ज़माने और आइंदा ज़माने में उसके मुल्क, उसकी कौम की भलाई पर बहुत असर पैदा होता है, क्योंकि उसकी ज़िंदगी का तरीका और चाल चलन अगरचे मालूम नहीं होता मगर और शख्सों की ज़िंदगी में खुफिया खुफिया फैल जाता है और आइंदा की नस्ल के लिए एक आला नसीर यानी आला मिसाल बन जाता है। नज़ीर का फिर माना मिसाल। बेटे देखो बड़ी सादा सादा बातें हैं लेकिन आपको शायद मुश्किल लग रही होंगी। बताओ समझ आया आपको सबक सारा जो मैंने समझाया है? मैं एंड पर फिर इसको क्लोज़ करूँगा, लेकिन अब आखिरी बात चूँकि टाइम कम है मैं इसको ही पढ़ देता हूँ। कहते हैं हर रोज़ के तजर्बे से ये बात साबित होती है कि शख्सी चाल चलन ही में ये कुव्वत है। शख्सी चाल चलन का क्या मतलब है? बार बार ये लफ्ज़ आया है, हर बंदे का ठीक होना, शख्सी चाल चलन, हर बंदे का तौर तरीका। कहता है हर बंदे का चाल चलन ही, उसमें ही ये कुव्वत है कि वो दूसरे की ज़िंदगी और बर्ताव और चाल चलन पर नहायत कवी असर पैदा करता है। और हकीकत में यही एक नहायत उम्दा अमली तालीम है। ये पिछला इल्म वो इल्म है, यानी अपनी मदद आपका इल्म वो इल्म है जो इंसान को इंसान बनाता है। अंडरलाइन करें MCQs। इसी पिछले इल्म से अमल, चाल चलन, तालीम नफ्सी, नफ्स कुशी, शख्सी खूबी, कौमी मजबूती, कौमी इज़्ज़त हासिल होती है। अंडरलाइन करें, इल्म से ये सारी चीज़ें हासिल होती हैं। यही पिछला इल्म वो इल्म है जो इंसान को अपने फ़राइज़ अदा करने और दूसरों के हुकूक महफूज रखने और ज़िंदगी के कारोबार करने और अपनी आखिरत के संवारने के लायक बनाता है। आक़िबत का मतलब है आखिरत। कहता है इसी अपनी मदद आपसे ही आखिरत संवरती है। इस तालीम को आदमी सिर्फ़ किताबों से नहीं सीख सकता, ना ये तालीम किसी दर्जे की इल्मी डिग्री से हासिल होती है। और मुशाहदा आदमी की ज़िंदगी को दुरुस्त और उसके इल्म को बामल यानी उसके बर्ताव में कर देता है। इल्म की बनिस्बत अमल और सवाने उम्री की बनिस्बत उम्दा चाल चलन आदमी को ज़्यादातर मुअज़्ज़ज़ और क्या बनाता है, काबिले अदब बनाता है। मेरे पुत्रों ये देखिए पूरा सबक मैं आपके सामने रखने लगा हूँ सिर्फ 1 मिनट के अंदर। हमने पहला पैराग्राफ पढ़ा और पढ़ा कि अपनी मदद, ये मेरे जुमले सुन लो गौर से, सबक याद हो जाएगा। कल आपने इसका खुलासा घर से लिख के लाना है, याद से लिख के लाना है, कोई भी छोड़ के ना आए, ठीक है, और ना ही छुट्टी करे। इसको याद करके आना है, खुलासा लिख के लाना है ताकि आपको पहली दफ़ा में सबक याद हो जाए। इसमें ये बताया कि ये एक जज्बा है, अगर ये एक बंदे में हो तो बंदा तरक्की कर जाता है, कौम में हो तो कौम तरक्की कर जाती है, अगर ये ना हो तो कौम बर्बाद हो जाती है, बंदा भी बर्बाद, जलील, बेइज्जत और बेगैरत हो जाता है। फिर हमने पढ़ा कि जैसी अवाम होगी वैसे हुक्मरान, लिहाजा अपने आप को ठीक करना है, ये नहीं कहना कि वो ठीक हो जाएं। फिर हमने अगला पढ़ा कि कौमी तरक्की और कौमी तनज़ली, कौमी तरक्की 4 बातों से आती है, कौमी तनज़ली 5 बातों से आती है। और अगर हमें पता चल जाए कि हमारे अंदर ये 5 बातें पाई जाती हैं तो फिर भी औरों पर इन्हिसार नहीं करना बल्कि अपने आप को खुद
ठीक करना है। उसके बाद हमने अगला पैराग्राफ पढ़ा तो उसके अंदर भी हमने ये पढ़ा कि देखो गौर करो जो हमारी कौम के तौर अतवार हैं, हमारी कौम की जो एक्टिविटीज़ हैं, शादी ब्याह की तकरीबात हैं, सैर सपाटे हैं, तालीमी निज़ाम है, सियासी मिजाज है, क्या इन चीज़ों से हमारा माशरा कभी तरक्की कर सकता है? तो सर सईद अहमद ख़ान कहते हैं कभी तरक्की नहीं कर सकता, उसके लिए हमें ख़ुद को बदलना पड़ेगा। अगले पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि हाँ कौमी तरक्की के हवाले से हमारा ये ख्याल है कि हमें कौन मिले नहीं, बल्कि उससे पहले हमने पढ़ा ग़ुलाम कौन होता है। तो ग़ुलाम की बेटे हमने डेफिनेशन पढ़ी, ग़ुलाम भी वही होता है जो अपनी मदद आप नहीं करता। अगले पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि हम चाहते हैं तरक्की करें, लेकिन तरक्की के लिए हम चाहते हैं कि हमें कौन मिल जाए? खिज़र मिल जाए। लेकिन याद रख लें अगर आप इस तलाश में रहेंगे तो आप कभी तरक्की नहीं कर सकते, बल्कि आप बर्बाद हो जाएंगे। और फिर हमने पढ़ा कि जितनी तरक्की इस वक्त हुई है वो भी हमारे आबा-ओ-अजदाद की मेहनत से हुई है, और उन्होंने बड़ी आला चीज़ें हमें विरसे में दी हैं, वो छोड़ कर गए। अब इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसके ऊपर सांप बनकर बैठ जाएं, बल्कि इसका क्या मामला है कि हम उसको आगे तरक्की दें, लेकिन हमने तरक्की नहीं दी है। अगर गरीब भी हो लेकिन तुम मेहनती हो तो तुम्हारी मेहनत का असर तुम्हारे मुल्क और कौम पर ज़रूर होता है। ये वो इल्म है जो इंसान को इंसान बनाता है, और ये इल्म किताबों से नहीं आता बल्कि मुशाहदा देखने से आता है। देखो कि किन किन लोगों ने तरक्की की है अपनी मदद आपके ज़रिए। ये जज्बा अगर आपके अंदर पैदा हो गया तो फिर आप भी एक दिन तरक्की कर जाएंगे। बताओ क्लियर हो गया आपको? ये पूरा टॉपिक प्रॉब्लम तो नहीं है, कल आप इसका खुलासा लिख के लाएंगे।